सियासी माहौल गर्म, पार्लियामेंट में धुआंधार तकरीरें, एक दूसरे पर हमले तेज। सेनेट में फैसल वावडा की तकरीर के दौरान हंगामा, पीटीआई की सेनेटर फलकनाज ने गाली दी तो फैसल वावडा भड़क उठे। चेयरमैन सेनेट का एक्शन, माफी न मांगने पर फलकनाज की रुकनियत 2 दिन के लिए मुअत्तल कर दी गई। फैसल वावडा ने अपनी तकरीर में वजीर आला केपी को ललकारा, कहा गंडापुर आए उनकी जुल्फों की लटों से लटकाएंगे, एक बटन दबाकर इनको मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगा। आप फैज हमीद की गोद में बैठ कर आए, फौज से मुज़ाकरात के लिए मर रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं। गंडापुर पैटीज खा कर गया, कह दिया जैमल लगे हुए थे। अरशद शरीफ केस में एक ऐसा इत्तेफाक था कि बानी समेत तहरीक इंसाफ में सबको पता था कि क्या होने वाला है। आपने अपनी सियासत के लिए एक बहादुर और बेगुनाह शख्स को शहीद करवा दिया। कौमी असम्बली में ख्वाजा आसिफ और अली मोहम्मद खान आमने सामने। अली मोहम्मद खान ने शोला अंगेज तकरीर में कहा, गुज़श्ता रात जो हुआ वो जमहूरियत का नौमई था। आमरीत में भी कभी पार्लियामेंट का तक़द्दुस ऐसे पामाल नहीं हुआ। ये जमहूरियत, पाकिस्तान और आइन पर हमला है। जिसने ये हुक्म दिया उन पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ख्वाजा आसिफ की तकरीर के दौरान अली मोहम्मद ने मुदाखलत की तो वज़ीर दिफा ने कहा, चीखने से काम नहीं चलेगा, ये लोग रंगबाजियां करते हैं। अली मोहम्मद उस काबीना का हिस्सा थे जिसने मुझ पर आर्टिकल 6 लगाया। केपी का वजीर आला फेडरेशन को ललकारता है। 15 दिन में बानी को रिहा कराने का कहा है, 13 दिन रह गए। लश्कर लेकर आए, हम अटक पुल पर इंतजार करेंगे। ये कहते हैं खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। परसों जलसे में पाकिस्तान का वजूद चैलेंज किया गया, खवातीन की बेहुरमती की गई। शानदाना गुलजार बीच में बोली तो कहा, मैं आपके मुंह नहीं लगना चाहता, फिर आप कहेंगी मैं खातून हूं। कल जो हुआ उस पर खामोश नहीं रहेंगे, एफआईआर कटवाना पड़ी तो खुद कटवाऊंगा। स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने एक्शन लेने का ऐलान कर दिया। कौमी असेंबली में अयाज सादिक ने कहा, तमाम फुटेज मंगवा ली है, फुटेज देखकर जिम्मेदारी डालेंगे। पार्लियामेंट पर पहला हमला 2014 में हुआ, दूसरा पार्लियामेंट लॉजिस पर हुआ। बदकिस्मती से मैं और ख्वाजा आसिफ उसका हिस्सा बने। स्पीकर कौमी असेंबली का एफआईआर में नामजद अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का फैसला। अयाज सादिक से अपोजिशन, हुकूमती अरकान और आईजी इस्लामाबाद की मुलाकात। स्पीकर ने आईजी को हिदायत की, जो अरकान एफआईआर में नामजद नहीं उन्हें फौरी रिहा किया जाए। मुअज़्ज़िज़ अरकान की तज़लील किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर रिहा, मुकदमे से डिस्चार्ज। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, कल रात नकाबपोश अफराद ने 10 MNAs को असेंबली की हुदूद से गिरफ्तार किया। कल पार्लियामान पर हमला हुआ है, स्पीकर इंक्वायरी कराएं। सख्तियां की गईं, चादर और 4 दीवारी का तक़द्दुस पामाल किया गया। 7 के बजाय 8:30 बजे जलसा खत्म करना जुर्म नहीं। हुकूमत की जानिब से जुडिशल पैकेज की शदीद मजम्मत और मुखालिफत करेंगे। हमारे MNAs को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। शेर अफजल मरवत, आमिर डोगर, जैन कुरैशी और दीगर रहनुमाओं का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। शुएब शाहीन के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। पीटीआई की मरकजी क़यादत के खिलाफ 5 मुकदमे दर्ज। अली अमीन गंडापुर समेत जलसे में मौजूद तमाम क़यादत नामजद। पुलिस अफसरान और अहलकारों को हब्से बेजा में रखने का भी इल्ज़ाम। मतन के मुताबिक धमकियां और धक्के दिए गए। उमर अयूब ने अहलकार को थप्पड़ भी मारा। आप ये कह रहे हैं कि स्पीकर को बताया गया इस एक्शन से पहले? जी, ये इस्लामाबाद इंतजामिया का मौक़िफ़ है कि हमने बताया। स्पीकर ने उसकी इजाजत दी? नहीं, इजाजत दी या नहीं दी इसकी बात मैं नहीं कर रहा। बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, क्योंकि स्पीकर ने तो आज हमें ये बताने की कोशिश की थी कि हमें तो इसके ऊपर स्टैंड लेना चाहिए। उसको मालूम ही नहीं था। कल जो पार्लियामेंट में हुआ, हुकूमत मना नहीं कर रही, हम उस पर खड़े हैं। तारिक फजल चौधरी की ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा इस्लामाबाद इंतजामिया का मौक़िफ़ है कि स्पीकर को बताया गया था। पीटीआई दौर में तो पार्लियामेंट लॉजिस के दरवाजे भी तोड़े गए। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद ने कहा, पार्लियामेंट ने कानून पास किया है कि मौजूदा पार्लियामेंटेरियंस को इस तरह गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। गुज़श्ता रात का वाक़या, पार्लियामेंट पर हमला है। पीपी रहनुमा सैयद नवीद कमर का शदीद तशवीश का इजहार। पार्लियामेंट के गेट से अरकान को गिरफ्तार किया जाता है तो बाकी क्या बचा? स्पीकर को संजीदा इंक्वायरी करके एक्शन लेना चाहिए। अगर कार्रवाई नहीं होगी तो ये सिलसिला रुकेगा नहीं। मुस्तफा कमाल का हुकूमत और अपोजिशन को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा। कहा,
پارلیمان میں جو واقعہ ہوا کوئی اس کی تائید نہیں کر سکتا. جلسے میں ہونے والی تقریر بھی جمہوری نہیں تھی. پی ٹی آئی اپنی مقبولیت کو سنبھالے, اسے دوسروں کو گالیاں دینے کے لیے استعمال نہ کرے. یہاں کوئی فرشتہ نہیں, سب کی الگ الگ تاریخ ہے. حکومت اور اپوزیشن بریک لگائیں, ملک کی خاطر اتفاق رائے پیدا کریں. مجروح ہوا پورے پاکستان نے دیکھا, ایک لفظ بھی ٹریجری بینچز سے اس کو کنڈیم کرنے کا نہیں آیا. اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈورس کر رہے ہیں. پارلیمنٹ کا وقار مجروح کیا گیا. مذمت نہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگ اس واقعے کو درست سمجھتے ہیں. شبلی فراز کا سینٹ میں اظہار خیال, کہا پارلیمان ایک ایسا فورم بنا دیا گیا ہے کہ ہر کوئی اس پر چڑھ دوڑ رہا ہے. چند دن پہلے ایک قانون جلد بازی میں پاس کیا گیا. پارلیمان نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری. ہم استعمال ہوئے ہیں, جمہوری قوتوں کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کرتی ہیں. سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں ایسا لگتا ہے اسپیکر کی مرضی شامل تھی. آواز دبانے کا عمل چھوڑ دیں, اب پاکستان اس کا مزید متحمل نہیں ہو سکتا. بولے علی امین گنڈاپور کا نقطہ نظر صحافت میں کالی بھیڑوں سے متعلق تھا. وہ لوگ جو لاپتہ افراد کو اپنے ڈرائنگ روم میں بٹھا کر انٹرویو کراتے ہیں ان پر تنقید جائز ہے. خواتین کا احترام ہونا چاہیے, یہ ہمارے لیے معتبر ہے. پی ٹی آئی میں کوئی شخص بھی خواتین سے متعلق حقارت کا رویہ نہیں رکھتا. کسی بھی رکن اسمبلی کو اسمبلی کے احاطے سے گرفتار نہیں کیا گیا. ذرائع کا کہنا ہے اسپیکر نے سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج کا جائزہ لیا. سی سی ٹی وی شواہد کے مطابق کسی رکن کو قومی اسمبلی کے اندر سے گرفتار نہیں کیا گیا. اسپیکر ایاز صادق کل کے اجلاس ایوان کو اعتماد میں لیں گے. وزیر اعلیٰ کے پی رات میں کہاں تھے پتہ چل گیا. بھائی فیصل امین نے تصدیق کی, بھائی سی ایم ہاؤس پہنچ گئے. اسلام آباد میں طویل میٹنگ میں مصروف تھے. علی امین گنڈاپور نے وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور پہنچ کر پارٹی قیادت سے رابطہ کیا. زوم میٹنگ میں پارٹی رہنماؤں کو اسلام آباد میں اپنی طویل میٹنگ سے آگاہ کیا. پارٹی رہنماؤں کی گرفتاری اور خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس پر مشاورت بھی کی. گزشتہ روز علی امین گنڈاپور سے رابطہ نہ ہونے پر اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان بیرسٹر سیف نے تشویش کا اظہار کیا تھا. علی امین گنڈاپور خود بتائیں گے کہ کتنی بڑی میٹنگ تھی. علی امین کو اگلی بار جیم, گرم پیٹیز اور کریم بھی ملے گی. پٹھان غیور قوم ہے, علی امین گنڈاپور انہیں بدنام نہ کریں. سینیٹر فیصل وابڈا کی پروگرام آف دی ریکارڈ میں گفتگو, کہا 2022 کی پی ٹی آئی اسمبلیوں کی فوٹیج دیکھ لیں کس طرح دھاوا بولا گیا. کل جو پارلیمنٹ میں ہوا اس کی حکومت ذمہ داری لے گی. علی امین گنڈاپور کی خواتین اور صحافیوں سے متعلق نازیبا الفاظ کے خلاف قرارداد سندھ اسمبلی میں پیش. پی پی رکن سعدیہ جاوید نے قرارداد پیش کی جس میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن اور متعلقہ ادارے وزیر اعلیٰ کے پی کے بیان کا نوٹس لیں. علی امین گنڈاپور کے خلاف کارروائی کی جائے. سعدیہ جاوید کی قرارداد پر پی ٹی آئی ارکان کا ایوان میں شور شرابہ. آسٹریلیا میں 14 سال تک کے بچے سوشل میڈیا استعمال نہیں کر سکیں گے. قانون سازی کی تیاری شروع کر دی گئی. آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھونی البانیز کا کہنا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا. بچوں کے نالات سے ہٹ کر فٹ بال کے میدانوں, سوئمنگ پولز اور ٹینس کورٹس پر دیکھنا چاہتا ہوں. آسٹریلوی حکام کا کہنا ہے انسٹاگرام اور ٹک ٹاک جیسے پلیٹ فارمز نوجوانوں کی جسمانی اور ذہنی صحت پر منفی اثر ڈال رہے ہیں.